अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फिर एक नए वीडियो के साथ आप सबका मोस्ट वेलकम है। नाजरीन, आपको मालूम होगा कि पिछले कई दिन पहले मारूफ व मशहूर इस्लामी मुबल्लिग डॉक्टर जाकिर नाइक का दौरा पाकिस्तान में हुआ और इसी असना में डॉक्टर साहब की मुलाकात मुफ्ती तारिक जमील से हुई और ये मुलाकात उन दोनों के बीच दूसरी मुलाकात थी। पहली मुलाकात खाना काबा में हुई, उसके बाद दूसरी मुलाकात इसी दौरा में हुई जो पिछले कई दिन पहले हुआ। नाजरीन, इसी दौरा के असना में आपकी मुलाकात जो मुफ्ती तारिक साहब से हुई, तो मुफ्ती साहब ने डॉक्टर साहब की इस्तकबाल कैसे की और उन दोनों ने आपस में इल्मी गुफ्तगू की, तो उसी को हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे पाकिस्तान के मोस्ट पॉपुलर यूट्यूबर हाफिज अहमद के जरिए। तो चलिए बिला किसी ताखिर वीडियो को शुरू करते हैं। आज आलम इस्लाम की दो अजीम और इल्मी शख्सियात की मुलाकात हुई है, तो मैं चाह रहा हूँ कि क्योंकि एक बड़ा अच्छा मौका है तो दोनों के तासरात ले लिए जाएं। पहले भी इनकी मुलाकात है मक्का में, 2-2.5 घंटे की तवील मुलाकात हो चुकी है। तो सबसे पहले क्योंकि मेज़बान मौलाना तारिक जमील साहब हैं, तो मौलाना साहब से पूछ लेते हैं कि उनके क्या तासरात हैं, क्या फीलिंग्स हैं। डॉक्टर साहब उनके घर पर तशरीफ़ लाएँ। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तासुरात और जो एहसासात होते हैं उनके सामने हमेशा अल्फाज तंग पड़ जाते हैं। अल्फाज का दामन छोटा होता है और एहसासात की कोई हद ही नहीं होती है। तो जो मैं इस वक्त डॉक्टर साहब के लिए महसूस कर रहा हूँ उसके लिए मेरे पास अल्फाज कोई नहीं, इसी को मेरा समझ लें एहसास। डॉक्टर साहब आप क्या कहना चाहेंगे? मौलाना साहब के बाद तशरीफ़ लाए हैं, माशाल्लाह। आपके क्या तासुरात है मौलाना साहब से मुलाकात? जैसे मैंने कहा कि मेरी ख्वाहिश थी पाकिस्तान आना और मौलाना तारिक जमील साहब से मुलाकात करना उनके घर में। अल्हम्दुलिल्लाह जो मौलाना तारिक जमील साहब की मोहब्बत है लोगों के लिए, और मैं देखता हूँ कि वो अक्सर खुद अव्वल कदम रखते हैं लोगों से मिलने के लिए ताकि मोहब्बत पैदा हो जाए। तो ये बात मुझे उनकी बहुत पसंद है। वैसा नहीं कहते कि मैं ही नहीं जाऊँ। तो जब भी मक्का मुलाकात हुई थी वो मिलना चाहते, मैं बोला मैं आऊँगा आपके वहाँ, तो हम में बहस हो गई। मैं आऊँ क्या? मैं आऊँ? मैं बोला नहीं आप बड़े हैं, मैं छोटा दोनों ने मैं आऊँगा। तो फिर मुलाकात हुई अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ भी माशाल्लाह पाकिस्तान आने के बाद और लाहौर में खुसूसन अल्हम्दुलिल्लाह मरकज़ भी हम गए थे ट्राइबल, और माशाल्लाह लोगों से मुलाकात हुई और मौलाना तारिक जमील साहब भी थे माशाल्लाह। तो ये मोहब्बत जो आपस में होना चाहिए, छोटी छोटी बात में जो इख्तिलाफ उसको पकड़ना नहीं, जो उसको नजर में, ये बात मुझे उनकी पसंद है माशाल्लाह। एक सवाल दोनों से, सवाल एक ही जवाब दोनों से, कि हमारी उम्मत फ़िरका वारियत में बटी हुई है और इसमें कोई दूसरी रहने के सिर्फ आप दोनों शख्सियत हैं माशाल्लाह जो फ़िरका वारियत से हट के बात करते हैं, मोहब्बत की बात करते हैं। किस तरह हम इसको मज़ीद फैला सकते हैं? अभी भी हमारे मुल्क में आपको पता है लोग इंतशार फैलाते हैं, वो उसको गाली दे रहा है, वो उसको गाली दे रहा है। आप दोनों कैसे इस पे कायम है? पहले डॉक्टर साहब आप बता दें कैसे कायम है इसके ऊपर, फिर यही मैं जवाब मौलाना से लूँगा। मेरा और डॉक्टर साहब का एक ही जवाब कि कुरान और हदीस पर आएंगे तो इंतशार ख़त्म होगा, इससे हटेंगे तो इंतशार ही इंतशार। अब कोई और बात? बिल्कुल सही। जो तारिक जमील साहब ने कहा कुरान की आयत यही सूरह इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 103 में, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, आओ अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और आपस में मत बंटो। अल्लाह की रस्सी कुरान और सही हदीस। और डॉक्टर साहब हम आपसे माजरत खा भी हैं जो यहाँ पे आपको आके वजाहतें देनी पड़ रही है स्टेज पे पाकिस्तान में। आपने 11-15 लाख लोगों को मुसलमान के, यहाँ पे आप अपने ईमान की वजाहत दे रहे हैं किसी स्टेज में कि भाई मेरा इसका ये मतलब है, इसका ये। तो पूरी कौम की तरफ से हम माजरत खाएं, ज़्यादा लोग आपसे मोहब्बत करने वाले हैं, चंद लोग हैं जिन्होंने ये हरकत की है। बहुत खुश है। बिल्कुल। देखो, वकज़ालिक जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीनल जिन्न वल इंस। अल्लाह ने कहा कि नबियों को भी दुश्मन बने, इंसान भी जिन्नात भी। तो ये जो भी खैर का काम करता है बेलौस होकर, उसको मुखालफत दिखनी पड़ती, ये एक फितरी चीज़ है। मैंने एक दफ़ा अपने कज़न से कहा कि यार सारी दुनिया मेरी बात सुनती है, ये मेरे रिश्तेदार नहीं सुनते, उल्टा मुखालफत करते हैं। वो कहने लगा यही बात आपके हक होने की अलामत है। मैंने कहा कैसे? कहा रसूलुल्लाह के रिश्तेदार कहाँ उनकी सुनते थे? मदीने वालों ने सुनी, रिश्तेदारों ने तो सुनी कोई नहीं।
تو مجھے بڑی خوشی ہوئی اس کی بات سے. تو جو بھی خیر کو لے کے نکلے گا شیطان اس کے لیے رکاوٹیں ڈالے گا. ڈاکٹر صاحب انڈیا اگر آپ کے سارے معاملات ختم کر کے واپس بلائے تو آپ جائیں گے واپس؟ آپ کا کیا ارادہ ہے یا ہجرت میں ہی رہیں گے؟ نہیں, انڈیا اگر موقع لیا دعوت دینے کا تو وہ تو میدان جنگ ہے, ہاں تو جانا ہی پڑے گا. لیکن جو دعوتی میدان میں میرا کام اور پھیلا ملیشیا میں رہنے سے, وہ تو کنٹینیو کروں گا. انڈیا جا کے دعوت دوں گا, پھر آؤں گا ہر سال میں 1 بار 2 بار 3 بار. تو مس تو کرتے ہو, اتنی بڑی تعداد میں غیر مسلمان سے مخاطب ہو سکتے ہو لوگ. اور دیکھیں تو غیر مسلم محبت کرتے ہیں مسلمان سے, اور مجھ سے بھی. وہ کچھ چند پولیٹیشین لوگ ہیں جو اپنے کرسی کے لیے نفرت پھیلاتے ہیں. نہیں تو عام ہندو, مجھے لگتا ہے عام ہندو عام مسلمان کافی ان میں بھائی چارہ ہے. ڈاکٹر صاحب یہ کپڑوں کا تھوڑا بتا دیں گے معذرت. پھر ایک سوال, آپ کا یہ ماشاءاللہ جو ہے آپ پینٹ کوٹ اور ٹائی کے ساتھ دین کی خدمت کریں, اس کا کیا راز ہے؟ آپ مطلب عام طور پہ لوگ کوئی بھی آپ کام کرتے ہیں تو شریعت کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. اور ہمارے شریعت میں 6 کیٹیگریز ہے لباس پہننے کی. ایک ایکسٹینٹ ہے جو مرد کے لیے نیول ٹو دی نی ہے. دوسرا ہے کپڑے چست نہیں ہونا چاہیے. تیسرا کپڑے پتلے نہیں ہونا چاہیے, آپ دیکھ سکتے ہیں. چوتھا ہے بھڑکے نہیں ہونا چاہیے. پانچواں ہے کہ دوسری جنس کے نہیں ہونا چاہیے. اور چھٹا ہے دوسری مذہب کے نہیں ہونا چاہیے. تو کچھ لوگ کو یہ غلط فہمی ہے کہ ٹائی پہننا صلیب کی نشانی ہے. تو غلط فہمی. تو آپ کدھر بھی بائبل میں پڑھو, کہاں صلیب کا لکھا ہی نہیں. آپ اگر انسائکلوپیڈیا برٹانیہ کا پڑھیں گے تو بولتے تھے ٹھنڈی میں کپڑے کو ٹائٹ رکھنے کے لیے وہ ٹائی کا نوٹ باندھتے تھے. تو اس میں کوئی دلیل نہیں ہے, لیکن ان کی غلط فہمی تو ہے. جہاں تک کہ میرا سوال یہ, میں نارملی کوٹ اور سوٹ اور پینٹ پہننا پسند نہیں کرتا. لیکن جو چیز آپ کو پسند نہیں, آپ کر رہے اللہ کے لیے, تاکہ جب میں دعوت دیتا ہوں تو غیر مسلم جب امریکہ میں دیکھتے ہیں ارے یہ سوٹ بوٹ ہے, پھر ٹائی ہے, ٹھکنے کے اوپر جوکر لگتا ہے, اور پھر وہ کوٹ کر رہا ہے بائبل, کوٹ کر رہا ہے ہندو اسکرپچر, تو اس سے دروازے کھل جاتے. اور جبھی بھی میں لیکچر دیتا ہوں اس ٹائم میں سوٹ پینٹ پہنتا ہوں. عام طور پہ آپ گھر پہ آئیں گے تو آپ کتنے دیکھیں گے تو میں کرتے پائجامے ہونا جیسے. تو آپ اگر آپ دیکھیں گے جب کوئی بھی ملتا ہے یہ مثال ملنے ہے تو کرتے پائجامے. خالی اگر باہر جب تقریر کرنے جاتا ہوں اور لوگ دیکھتے ہیں تو بھی سمبل بن گیا ہو. تو جو چیز پسند نہیں بھی آپ کرتے اللہ کے لیے تو اس میں قبولیت ہوتی ہے. اور یہ غلط فہمی ہے کہ حرام ہے, لیکن اگر جو چیز حرام ہے اس کو دعوت میدان کرنا غلط ہے. حرام کا آپ کوئی بھی غلط چیز کا اختیار نہیں کر سکتے, آپ دعوت کرنے کے لیے بھی, یہ الاؤڈ نہیں اسلام میں. مولانا تھوڑا آپ بھی اسی پہ اگر بات کرتے تو ہمارے ملک میں یہ جو ویٹیکن سٹی گیا تھا تو میں نے اس کا وزٹ کیا کہ وہ جو گرجا ہے وہاں بھی, تو جتنے پادری تھے کسی نے بھی کوٹ پینٹ ٹائی نہیں پہنا ہوا تھا. سب نے یہ جیسے ہمارے بیٹے نے لمبا چوغا پہنا ہوا ہے, یہ چوغا تھا. تو اور یہ بھی نہیں تھے, اچھا کالر تو دور کی بات, یہ بھی نہیں تھے, وہ جو بغیر اس کے ہوتا ہے جی وہ, اور گلے میں سلیب. کسی نے چاندی کی لٹکائی ہوئی, کسی نے لوہے کی لٹکائی ہوئی. تو یہ تاثر کہ بھئی یہ کافروں کا لباس ہے, یہ صحیح نہیں ہے. تو ڈاکٹر صاحب نے بتائیں بھئی یہ چیزیں ہیں, یہ نہ ہوں بس. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب آپ پاکستان جیسے ملک میں پبلک سیشن رکھ دیتے ہیں, یہاں پہ تو لوگ آپ سے ایسے سوال بھی کرتے ہوں گے اور کریں گے کہ جس میں صرف دوسرے فرقے کو نیچ دکھانا ہو, تو ایسی صورت میں آپ کیسے ہینڈل کرتے ہیں, کیسے ہینڈل کریں گے؟ تو ایسے وقت میں ہمیں حکمت سے جواب دینا پڑتا ہے, کیونکہ ان لوگ جان بوجھ کے سوال پوچھتے ہیں, نہ کہ انہیں جواب نہیں پتا. بالکل جواب پتہ ہے پھنسانے کے لیے, اور پھر اختلاف پیدا کرنے کے لیے. انہیں مزہ آتا ہے اختلاف کرنے کے لیے, جان بوجھ کے پوچھیں. اگر پتہ ہے کہ ذاکر بھائی ایسا رفتن کرتے ہو تو رفتن کرنا چاہیے نہیں, آپ سمجھے نا. تو اس کا حل یہ ہے کہ میں کہہ رہا تھا کہ ایک چیز ہوتا ہے فرض اور ایک چیز ہوتا ہے افضل. تو اور جو اختلاف زیادہ ہے وہ افضلیت پہ ہے, رفتن کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. اور چاروں ائمہ میں یہ ہے کہ اگر آپ دوسری کوئی ائمہ کو فالو کرتے غلط نہیں, آپ کر سکتے. تو میں کہتا ہوں آپ اگر ریسرچ کیے اور آپ کو پتہ چلا رفتن کرنا بہتر ہے تو آپ کرو, لیکن دوسرے پہ تھوپو مت. اس لیے میں کہتا ہوں کہ میں ہی صحیح نہیں, میں بھی صحیح ہوں. تو یہ اگر آپ لے کے جائیں گے, اور دیکھے جاؤ تو فرائض پہ اختلاف نہیں ہے, بہت کم اختلاف جو ہے مستحب پہ, سنت پہ, آپ سمجھے نا. تو ہمیں کس طریقے سے, اگر آپ کے پاس علم, آپ سمجھے جی ہاں ابھی آپ نے کہا ہے ہاں جی ہاں
नबी जाने आप बोल सकते। जी हाँ, जी हाँ। तो इसके अंदर अगर हिकमत से जवाब देंगे, बस मौलाना लास्ट पे वो शेर जो आपने डेडिकेट किया, अगर आपको याद हो, इनकी आमद पे जो आपने शेर कहा है, वो अगर आप सुना दें तो प्लीज़। मज़त दुहूर फमा अतैन बिमिस्लिही लम्मा अता फअजज़ अन नुज़राइही, कि मुद्दतें गुजरी, कोई इस जैसा ना आया, और जब वो आया तो ज़माना उस जैसा दूसरा लाने में नाकाम रहा। मेहदी खलीफा अब्बासी वो जा रहा था तो रास्ते में एक बुढ़िया मिली। उसने पूछा कि किस कबीले से हो? तो कहा मैं बनु तय, हातिम ताई। तो कहने लगे लिमा आजिज़त निसा अन यलिदना मिस्ला हातिम, तुम्हारे कबीले की औरतें क्यों आजिज़ हो गई कि एक और हातिम ताई पैदा कर देती? तो वो कहने लगी कमा आजिज़ बनु हाशिम अन यकून फ़ीहिम मिस्लुका या अमीरुल मोमिनीन, जैसे बनु हाशिम आजिज़ हो गए कि उनमें तेरे जैसा कोई हो। तो वो खुशी से ऐसे झूमने लग गया उसकी बात सुन के। तो ये दोनों बातें डॉक्टर साहब पे फिट आती हैं। आपने बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आपने पूरी वीडियो वॉच कर ली और क्या ही बेहतरीन अंदाज में पाकिस्तान में डॉक्टर साहब की इस्तकबाल लोगों ने की, और खुसूसन मुफ्ती साहब ने डॉक्टर साहब की इस्तकबाल मुतनब्बी के शेर पढ़ कर की, और दोनों फिर आपस में बातचीत की और अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह बेहतरीन इल्मी गुफ्तगू आपस में करते रहे। और हाफिज अहमद साहब ने बहुत ही शानदार सवाल करते गए और डॉक्टर साहब ने बेहतरीन अंदाज में उनके सवालों के जवाब देते रहे। सो अल्लाह तबारक व ताला से दुआ ये करें हम कि अल्लाह तबारक व ताला इन दोनों की उम्र को लंबी करे और इनसे दीन की सही खिदमत लेते रहे। आमीन। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।